रहीम। उर्स आला हज़रत अज़ीम उल-मर्तबत अज़ीम उल-बरकत परवान शम्अ रिसालत मुजद्दिद दीन व मिल्लत हामी सुन्नत माही बिदत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आपका उर्स मुबारक करीब करीब है। इस हवाले से आपकी तालीमात और आपके दीनी खिदमात और उम्मत मुस्लिमा के लिए जो खिदमात हैं, सिर्फ इस नीयत से कि हमारा हिस्सा अल्लाह के इन नेक बंदों के मुहिब्बीन में, हम अल्लाह के इन नेक बंदों के मुहिब्बीन में शामिल हो जाए, हमारा हिस्सा पड़ जाए, इनके तारीफ़ करने, इनकी सना करने में अल्लाह ताला ने इनको बड़े मकामात से नवाजा है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये आशिक़ सादिक थे और इन्होंने जो अल्लाह के दीन की, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क की तरवीज की, उसकी मिसाल नहीं मिलती। तो चंद आपके इल्मी फ़िक़ही शाहकारे इंशाअल्लाह आपके सामने मुख्तसर पेश करूँगा, तवज्जो के साथ सुनिएगा। ये फतावा रज़विया शरीफ की इबारत आपके सामने है और ये फतावा रज़विया की जिल्द नंबर 3 का सफ़ा नंबर 668 है। तयम्मुम के हवाले से आप रहमतुल्लाह अलैह की फ़िक़ही तहक़ीक़ और इसके अंदर साइंटिफिक पहलू बड़ा अहम, इसको समझना है। एक साइंस की शाख है जिसका नाम है अर्ज़ियात, जियोलॉजी, यानी ज़मीन की माहियत और ज़मीन के मुतल्लिक़ मुताला करना, ज़मीन के मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ नौइयतों से ज़मीन का मुताला करना। अब इस इबारत के अंदर आप इस चीज़ को देखिए, पहले देखिए कि इस रिसाले के अंदर क्या कुछ है। देखिए 130 यहाँ चीज़ें लिखी, 130 ये नंबर आप पढ़ रहे हैं, ये नंबर आप पढ़ रहे हैं 130 नंबर। अब ये 130 नंबर का मतलब क्या है, पहले ये समझिए। आपने एक संगे सबूया, ये एक किस्म का बीज है, बीज है सख्ती के सबब संग यानी पत्थर कहलाते हैं। पीछे देखिए संगे रासिक जलाया हुआ तांबा, संगे बसरी, ये पीछे संगे गरुद, आपके नीचे पीछे संगे बसाना वगैरह वगैरह, संगे गुर्दा, ये सब चीजें वो हैं जो आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह गिनवा रहे हैं। किस हवाले से, पहले इस बात को समझिए। तयम्मुम के हवाले से एक उसूल कायदा ज़ाब्ता है कि जो चीज़ मिट्टी की जिन्स से है उससे तयम्मुम जायज़ है, जो जल के राख ना हो, मिट्टी की जिन्स से है। और जो जल के राख हो जाए, जो ख़त्म हो जाए, वो ज़मीन की जिन्स से नहीं है, उससे तयम्मुम जायज़ नहीं है। ये उसूल है। अब इस उसूल पर बहुत सारे फुक़हा ने बहुत सारी चीज़ें गिनवाई हैं कि जिनसे तयम्मुम जायज़ है, किनसे जायज़ नहीं है। और अगर उनकी तादाद कोई बहुत ज़्यादा तलाश बसियार करे तो उसको 74 मिलेगी, यानी वो चीज़ें जिनसे तयम्मुम जायज़ है वो 74 चीज़ें हैं। अब फुक़हाए किराम ने जो 74 चीज़ें वो परमिसिबल फॉर तयम्मुम, वो चीज़ें जिनसे वुज़ू जायज़ है, वो गिनी है। जबकि आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने ऐसी 181 चीज़ें गिनी हैं, 181, यानी 181 चीज़ें जिनसे तयम्मुम जायज़ है। यानी आला हज़रत रहमतुल्लाह ने 107 चीज़ों का इज़ाफ़ा किया है। और वो इज़ाफ़ा आपका सिर्फ़ और सिर्फ़ इस तरह नहीं कि आपने तख़मीना लगाया, बल्कि आपने अर्ज़ियात की, यानी ज़मीन के ऊपर जो पाए जाने वाली चीज़ें हैं, या आपका साइंटिफिक शाहकार है कि आपने 107 चीज़ें मज़ीद दरियाफ़्त की कि जो जल कर राख नहीं होती, जो मिट्टी की जिनसें हैं, ज़मीन की जिनसें हैं। ये बहुत बड़ी बात है और चंद के नाम तो आपके मेरे सामने गिनवाए हैं, मैं आपको इंशाअल्लाह बाद में इस रिसाले की तारुफ़ के बाद अर्ज़ करता हूँ। देखिए एक और बात, इसी तरह वो चीज़ें जिनसे तयम्मुम जायज़ नहीं है, उलमाए किराम ने 58 चीज़ें वो गिनी हैं जिनसे तयम्मुम जायज़ नहीं है, यानी वो ज़मीन की जिन्स से नहीं, 58 चीज़ें। जबकि इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने 130 चीज़ें ऐसी गिनवाई हैं जिनसे तयम्मुम जायज़ नहीं। और ये मैंने अभी आपको अभी इबारत आखिरी जो सुनाई है ना फतावा रज़विया शरीफ की, ये जिल्द नंबर 3 की सफ़ा नंबर 658 की, वो यही है कि आपने 130 चीज़ें आपके सामने नज़र आ रही हैं। ये आखिरी सफ़ा उसका, आप पीछे से तहकीक कर सकते हैं उसको। तो 130 चीज़ें वो गिनी जिनसे तयम्मुम जायज़ नहीं, और 72 चीज़ों का इज़ाफ़ा किया। आप ज़रा गौर कीजिएगा,
72 چیزیں، 58 چیزیں تو پرانے فقہا نے گنائی ہیں، ان میں سے 72 وہ چیزیں، 72 وہ چیزیں گنوا دی مزید جو فقہا نے لکھی تک نہیں، اور اس کا تعلق ہے زمین کے علم سے، یعنی جیولوجی سے، ارضیات سے، کیونکہ یہ بات ثابت کرنا یہ جل کے راکھ ہوتی نہیں ہوتی یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ ہمارے سامنے 4 15 20 چیزیں ہوں گی جو زمین کی جن سے جو نہیں ہوگی۔ اب اتنی مہارت کے ساتھ ایسی چیزیں گنوانا اور اتنا مضبوطی کے ساتھ پکی بات کرنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ اب 131 311 چیزوں کے بیان کے بعد خود آپ نے تحدیثاً فرمایا۔ اب دیکھیے آپ نے تحدیثاً حدیث نعمت کو بیان کرنے کے لیے دیکھیے سنگ قمر، دیکھیے اب ذرا ایک اور تحقیق، سنگ قمر جبال مغرب میں چٹانوں پر اس گر کر جم جاتی، اس پر گر کر جم جاتی، چٹانوں پر گرتا ہے اس کے بعد جم جاتا ہے، اس کو سنگ قمر کہتے ہیں۔ تیرا رنگ جب 14ویں کا چاند چمکتا ہے تو سفید براق ہو جاتی، اس پر بھی تمہیں جائز نہیں۔ یعنی دیکھیے کہ آپ نے سنگ قمر پوری وہاں پر جا کر تحقیق کر، ظاہر دنیا آپ نے یا تو علم پڑھا ہے کتابوں سے یا خدا داد صلاحیت ہے یا آپ وہاں جا کر تحقیق کرتے ہیں، تو یہ جو تحقیق کرنے کا معاملہ ہے وہاں پر جائیں گے ہر چیز کو دیکھیے تو بڑا مشکل ہے۔ اس کا مطلب یہ خدا داد صلاحیتیں ہیں، خدا اللہ کا عطا کردہ علم ہے، علم لدنی ہے۔ دیکھیے اب اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ آگے لکھتے ہیں، اب یہ عبارت دیکھیے، یہ 311 چیزوں کا بیان ہے، اللہ اکبر، یہ 311 چیزوں کا بیان ہے۔ 181 سے تیمم جائز، جن میں 74 منسوس، اللہ اکبر، یعنی آپ نے 74 پر تو فقہا کی عبارات اور کتابوں سے عبارات دکھائیں، اور 107 زیادات فقیر، یعنی یہ اپنی طرف اشارہ کرتے کہتے ہیں کہ یہ 107 مجھ میری، یعنی اپنی طرف اشارہ فقیر کی، یعنی اپنی طرف اشارہ کرتے کہ میری زیادت ہے، میں نے یہ 107 چیزیں بڑھائی ہیں، اور 130 نجائز، جن میں سے 58 منسوس اور 72 زیادات فقیر، یعنی اپنی تحقیق بیان کرتے ہیں کہ میں نے 72 چیزیں خود تحقیق سے دریافت کی ہیں۔ ایسا جامع بیان اس تحریر کے غیر میں نہ ملے گا، یہ تحدیث نعمت بیان کر رہے ہیں، بلکہ زیادات درکنار اتنے منصوصات کا استخراج بھی سہل نہ ہو سکے گا، اللہ اکبر۔ اور بھائی استخراج اتنی چیزیں بیان کرنا تو دور کی بات ہے، جو 72 چیزیں منسوس ہیں نا، جن کو کتابوں میں لکھی ہیں، وہ کتابوں سے 72 چیزیں ڈھونڈ کے دکھائے، کوئی اپنے طور پہ تحقیق کر کے دکھائے، یہاں بڑے بڑے بنے پھرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کیا امام اہل سنت سے اختلاف نہیں ہو سکتا؟ بھئی کون یہ کہتا ہے کہ اختلاف نہیں ہو سکتا؟ کس نے کہا یہ اختلاف شرعن منع ہے؟ نہیں، اختلاف شرعن منع نہیں ہے، لیکن اختلاف کرنے کے لیے وہ صلاحیت، وہ لیاقت اور وہ قابلیت بھی تو پیدا کرنی پڑتی ہے کہ آپ کا جس کا جی چاہے اٹھ کے اختلاف کر لے۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، فرمایا 72 چیزیں جو 72 منصوص ذکر کی ہیں، بھائی آپ وہ بھی ڈھونڈ سکے، آپ کے لیے وہ ڈھونڈنا بھی آسان نہیں ہے، وہ ڈھونڈنا بھی آسان نہیں ہے، طے جائے کہ یہ نئی چیزیں جو گنوائی گئی ہیں ان کو کوئی تلاش کر سکے۔ ایک اور بات سنیے ذرا، اس کے بعد امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ مزید ایک بات ارشاد فرماتے ہیں، اور یہ بڑی بات ہے، آپ ذرا غور کیجیے کہ امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ نے 72 نصوص کو ڈھونڈا ہے کتابوں سے اور اس کو لکھا ہے۔ اب یہ چیزیں پیچھے جا کر آپ پڑھیں گے نا، رسالے کو پڑھیں گے تو آپ حیران و ششتر ہو جائیں گے کہ اس دعوے کو اگر آپ ذرا غور سے پڑھیں گے اور غور سے جا کر تحقیق کریں گے تو آپ حیران اوکے بکے رہ جائیں گے، اور آپ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہو جائیں گے کہ یہ سب علم لدنی تھا، عطا مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھی، اور وہی حدیث پاک کا مظہر تھا، انا قاسم واللہ یعطی، میں بانٹنے والا ہوں، اللہ عطا کرنے والا ہے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خوان نعمت سے امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ کو یہ تحقیق کی نعمت عطا ہوئی، اور یہ بالکل عیاں ہے، یہ عطا ہے، یہ پڑھنے سے اس کا تعلق نہیں ہے، بڑے بڑے پڑھنے والے آئے، لیکن اتنی تحقیق انسان کی صرف مطالعے سے ممکن ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ملک کی